सिद्रा अपनी माँ से कह रही थी कि माँ वो अनपढ़ लड़का है, मुझे उससे शादी नहीं करनी। माँ ने प्यार से कहा, बेटी वो तुम्हारा कज़न है, अच्छा लड़का है, क्यों शादी नहीं करना उससे। सिद्रा ने कहा, माँ वो अनपढ़ है, ना ही उसे कपड़े पहनने की तमीज़ है और ना ही बात करने की तमीज़ है, मैं उससे शादी नहीं करूँगी। माँ ने कहा, बेटी शादी तो करनी पड़ेगी, तुम राज़ी हो या ना हो। सिद्रा ने लड़के को फ़ोन किया। लड़के का नाम सालिम था। सिद्रा ने कहा, सालिम मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहती, तुम शादी से इनकार कर दो। सालिम ने कहा कि मैं अपने माँ बाप की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ नहीं जा सकता। सिद्रा ने कहा, मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकती। सालिम ने कहा, तुम खुद इनकार कर दो, मैं तो कुछ नहीं कहने वाला। सिद्रा ने जब देखा कि उसकी शादी सालिम से हो जाएगी तो सिद्रा ने खुदकुशी करने की कोशिश की। उसको अस्पताल ले जाया गया, डॉक्टर ने इलाज किया और उसकी जान बच गई। सिद्रा ने अपनी माँ के सामने हाथ जोड़कर कहा, माँ मुझ पर रहम करो, मैं उस जाहिल गंवार इंसान के साथ नहीं रह सकती, वो भी गांव में। माँ ने कहा, बेटी सोच लो, हम सब जानते हैं वो लड़का बहुत अच्छा है, क्या हुआ अगर इतना पढ़ा लिखा नहीं है, वो गांव में तो रहता है लेकिन है बहुत अच्छा लड़का। सिद्रा के ना चाहते हुए भी सिद्रा की शादी सालिम से करवा दी गई। सिद्रा ने बस समझ लिया कि ज़िंदगी बर्बाद हो गई, सारे ख्वाब ख़त्म हो गए, अब सब खुशियाँ जला दी गईं, सब कुछ एक जाहिल इंसान के हवाले हो गया। पहली रात थी। सिद्रा ने सालिम से कहा कि सालिम तुम मुझसे शादी करना चाहते थे ना, अब शादी हो गई, लेकिन मुझसे दूर रहो। सालिम ने मुस्कुराते हुए कहा, ठीक है सिद्रा, लेकिन आप इतना गुस्सा क्यों कर रही हैं। सिद्रा ने कहा कि तुमने मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी है। सालिम ने एक डिबिया खोली, उसमें चमकती हुई अंगूठी थी। सालिम ने वो डिबिया सिद्रा के सामने रख दी और कहने लगा कि सिद्रा यह अंगूठी आपके लिए है। सिद्रा ने अंगूठी उठाकर साइड में रख दी और करवट बदलकर रोने लगी। सालिम नवाफिल अदा किए और फिर सो गया। सालिम देखने में खूबसूरत था, बस ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं था। सिद्रा मॉडल लड़की थी। सालिम सुबह उठते ही खुद नाश्ता बनाता। सिद्रा को गुस्सा आता कि ये बंदा मुझे इम्प्रेस करने के चक्कर में है। सिद्रा जब सालिम के हाथ का खाना खाती तो बहुत हैरान होती, इतने मज़े का खाना। सालिम थका हारा काम से आता और सिद्रा खामोश बैठी रहती। सालिम भी सिद्रा से कुछ नहीं कहता था। घर आता, खाना बनाता, सिद्रा को खाना देता। सिद्रा पत्थर दिल थे शायद, ना वो घर की सफाई करती थी और ना कभी सालिम के कपड़े साफ करती थी। सालिम अपने काम खुद करता। साल गुजर गया। सालिम सिद्रा की हर बात बर्दाश्त करता। सिद्रा को लगता कि कैसा अनपढ़ इंसान पल्ले पड़ गया है। सालिम जो एक मर्द था, वो औरत पर हाथ उठाना मर्द की शान के खिलाफ समझता था। सलीम ने एक दिन कहा कि सिद्रा तुम अपना ख्याल क्यों नहीं रखती पागल, देखो तुम्हारा कितना रंग धीमा पड़ गया है, तुम्हारे बाल देखो कितने रुखे हो गए हैं। सालिम सिद्रा के पास बैठ गया। सालिम ने सिद्रा को 1 साल बाद छुआ था। सालिम सिद्रा के बालों में तेल लगाने लगा। सिद्रा ने कहा, छोड़ दो मुझे। सालिम ने कहा, नहीं छोड़ूंगा। सिद्रा ने धक्का दिया, तेल सालिम के ऊपर गिर गया। सिद्रा जाने लगी तो सालिम ने उसका हाथ पकड़ लिया और मुस्कुराते हुए कहने लगा, सिद्रा मैं इस तरह आपको उदास नहीं देख सकता। सिद्रा ने कहा, मेरा हाथ छोड़ो, मुझे दर्द हो रहा है। सालिम ने पास बिठाया, सिद्रा के सर पर तेल लगाया, फिर चेहरे पर क्रीम लगाई और मुस्कुराते हुए कहा, चुड़ैल जाओ, अब शावर लेकर आओ और गुलाबी वाला सूट पहनो, मैं तुम्हारी फेवरेट बिरयानी तैयार करता हूँ। सिद्रा हैरान थी कि मेरे इतना गुस्सा करने पर भी वो मुझे इतना प्यार करता है। सिद्रा के चेहरे पर अजीब सी चमक थी। सिद्रा ने अपनी सहेली को कॉल किया और कहा, यार सालिम ने आज मेरे साथ ऐसा किया। उसकी सहेली ने कहा, सालिम अच्छा इंसान है, उसकी कदर करो। सिद्रा ने कहा, वह दिखावा कर रहा है। उसकी दोस्त ने कहा कि सिद्रा किस्मत वालों को ऐसे मर्द और ऐसे हमसफ़र मिलते हैं। इतने में सालिम ने आवाज़ लगाई, जहाँ पना खाना तैयार है, आ जाओ। सिद्रा मुस्कुराने लगी। आज बिरयानी से मज़े की खुशबू आ रही थी। सिद्रा ने खाना शुरू किया। इतनी मज़े की बिरयानी उसका दिल चाहा तारीफ़ करे, लेकिन खामोश रही। खाना खाया और कमरे में सोने के लिए चली गई। सालिम ने बर्तन उठाया और धोने लगा। सालिम ने बर्तन धोए और धोने के बाद सारे दिन का थका हारा बेड पर लेटकर सो गया। सुबह उठा और सिद्रा को उठाया। सिद्रा मेरी जान, नाश्ता तैयार कर दिया है, कर लेना, मैं काम पर जा रहा हूँ। और हाँ,
آج تمہارے لیے ایک گفٹ بھی لے کر آؤں گا۔ رات کو سلیم گھر آیا اور ہاتھ میں گلاب کا پھول تھا۔ سدرا کرسی پر بیٹھی ہوئی تھی۔ گارڈن میں ہلکی سی ہوا چل رہی تھی۔ شام کا وقت تھا، ہلکی سی روشنی تھی۔ سلیم گھٹنے کے بل بیٹھ گیا، گلاب کا پھول سدرا کو دیا اور مسکراتے ہوئے کہنے لگا، ہیپی برتھ ڈے۔ سدرا نے کہا کہ تم کو کیسے یاد ہے؟ سلیم نے کہا کہ ہم سفر ہوں آپ کا۔ سلیم نے سدرا کو کچھ پیپر دیے اور کہا، سدرا تم جانتی ہو یہ پیپرز کس چیز کے ہیں؟ سدرا کا دل دھڑکنے لگا۔ سلیم نے کہا کہ یہ ہم دونوں کی خوشی ہے۔ سلیم نے پیار بھرے لہجے میں کہا کہ ہمارے نئے گھر کے پیپرز ہیں۔ میں نے نیا گھر لیا ہے اور تمہارے نام کر دیا ہے۔ سدرا کو یقین نہیں ہو رہا تھا۔ سدرا نے دیکھا کہ نیا گھر، وہ بھی میرے نام سے۔ سدرا کرسی پر بیٹھ گئی، آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ سلیم کی آنکھ سے بھی پہلی بار آنسو چھلکے۔ سلیم نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا کہ سدرا ایک چیز مانگوں؟ سدرا نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ سدرا ہمیشہ خوش رہنا جانتی ہو، تم پری ہو، معصوم سی، بہت پیاری ہو۔ میں بہت خوش نصیب ہوں جو تم جیسی بیوی ملی۔ مجھے کیا پتا پھر ملنا نصیب ہو نہ ہو۔ اتنا کہہ کر سلیم کمرے میں چلا گیا۔ سدرا کو سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے۔ سدرا سوچنے لگی کہ میں سلیم کو کیا سمجھتی رہی۔ سلیم کتنا اچھا انسان ہے، کتنا برا سلوک کیا میں نے سلیم کے ساتھ۔ سدرا کا دل چاہ رہا تھا کہ سلیم سے معافی مانگ لے۔ رات بھر سدرا خواب دیکھتی رہی، کل سلیم کے لیے خود ناشتہ بناؤں گی، سلیم کو دنیا کی ہر خوشی دوں گی، سلیم کو اب کبھی اداس نہیں ہونے دوں گی۔ رات بیت گئی، سدرا اٹھی، ناشتہ تیار کیا، بہت خوش تھی اور سلیم کے اٹھنے کا انتظار کرنے لگی۔ کافی ٹائم گزر گیا، سلیم نہ اٹھا۔ سدرا کمرے میں گئی اور محبت سے آواز دینے لگی، سلیم اٹھ جائیں، میں نے آج آپ کے لیے ناشتہ تیار کیا ہے۔ سلیم کروٹ لیے سویا رہا۔ سدرا نے محبت سے سلیم کو چھوا تو دیکھا کہ سلیم کا جسم ٹھنڈا پڑ چکا ہے۔ سدرا نے آگے بڑھ کر دیکھا تو سلیم کے بستر پر خون پڑا تھا، منہ پر خون لگا ہوا تھا۔ سدرا چیخنے لگی اور زور زور سے آوازیں دینے لگی، سلیم اٹھ جاؤ، یہ کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ محلے والے اکٹھے ہو گئے، اسے اسپتال لے کر گئے۔ ڈاکٹر نے چیک کیا اور کہا، میں نے کہا تھا نا، اسے اپنا خیال رکھو، اپنا علاج کراؤ، کسی کو ساتھ لے کر آؤ، لیکن شاید یہ جینا ہی نہیں چاہتا تھا۔ سدرا نے روتے ہوئے کہا، کیا بیماری تھی سلیم کو؟ ڈاکٹر بھی رونے لگا اور کہنے لگا، سلیم کو پچھلے 1.5 سال سے بلڈ کینسر تھا، شاید اس کا خیال رکھنے والا کوئی نہیں تھا۔ مجھے اکثر کہا کرتا تھا کہ ڈاکٹر صاحب میں کس کے لیے جیوں، کوئی میرا نہیں ہے جو مجھے اپنا کہہ سکے، میرے گھر میرا انتظار کرنے والا کوئی نہیں ہے جو مجھے محبت سے پوچھے کہ دن کیسا گزرا، کوئی نہیں ہے جو مجھ سے کہے کہ آپ تھک گئے ہوں گے، چلیے میں سر دبا دوں۔ رات کو کمرے میں اکیلا درد سے تڑپتا ہوں، لیکن کوئی نہیں ہے جو میرا درد سمجھے۔ سدرا زمین پر گر گئی اور کہنے لگی، سلیم یہ کیا کر دیا تم نے؟ مجھے معاف کر دو، میں پاگل ہو گئی تھی، سلیم نہ جاؤ مجھے چھوڑ کر، سلیم میں مر جاؤں گی تمہارے بنا۔ سلیم کی لاش سامنے پڑی تھی۔ سدرا سلیم کے چہرے کو ہاتھوں میں لیے چیخ چیخ کر رو رہی تھی، لیکن شاید اب محبت کا وقت ختم ہو چکا تھا۔ سلیم تو بس اتنا کہتا کہ کسی کے جذبات سے مت کھیلو، کسی کو اتنا مت ستاؤ کہ وہ مر جائے۔ جب میاں بیوی ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تو زندگی آسان ہو جائے گی۔ کسی کی قدر کرنی ہے تو اس کی زندگی میں کرو، کیونکہ بعد میں پچھتانے کے سوا کچھ بھی نہیں ہوگا۔ 6 طرح کی عورتیں بری بیوی ہوتی ہیں۔ نمبر 1، شوہر کی راز فاش کرنے والی۔ نمبر 2، اپنے آپ کو ڈھانپ کر نہ رکھنے والی، یعنی بے پردہ رہنے والی۔ نمبر 3، پیٹھ پیچھے اپنے خاندان کی برائی کرنے والی۔ نمبر 4، شوہر کا مصیبت میں ساتھ نہ دینے والی۔ نمبر 5، ہر بات پر بحث کرنے والی، چاہے بات غلط ہی کیوں نہ ہو۔ نمبر 6، شوہر کے ساتھ غصے اور سختی سے پیش آنے والی۔